अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज मैं एक न्यू प्लेलिस्ट शुरू करने जा रहा हूं जिसमें मैं आपको बिगिनर टू एडवांस पीएचपी सिखाऊंगा कि पीएचपी क्या होती है, पीएचपी को कैसे यूज़ करते हैं और पीएचपी को यूज़ करके हम डिफरेंट टाइप्स के प्रोजेक्ट्स कैसे डेवलप करते हैं। सो अगर आप इस प्लेलिस्ट को कंप्लीट फॉलो करेंगे तो इंशाल्लाह एट द एंड आप भी एक बहुत अच्छा प्रोजेक्ट डेवलप करने के काबिल हो जाएंगे वेब में। सो इस चैनल को सब्सक्राइब करें और इस प्लेलिस्ट को फॉलो करें ताकि मज़ीद अपडेटेड वीडियोस आपको मिल सकें। सो चलिए स्टार्ट करते हैं। सो व्हाट इज़ पीएचपी? कुछ लोगों को तो शायद पता हो कि पीएचपी क्या होती है, लेकिन शायद कुछ को ना पता हो। सो हम बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करेंगे। तो हम देखते हैं कि पीएचपी क्या है और पीएचपी का सिंटैक्स क्या है, पीएचपी को कैसे रन करते हैं, किन किन चीज़ों की ज़रूरत होती है हमें पीएचपी को रन करने के लिए। सो एक इमेज की मदद से समझते हैं कि पीएचपी क्या होती है। पीएचपी इज़ अ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज। इसका एब्रीविएशन क्या है? पीएचपी का एब्रीविएशन है हाइपर टेक्स्ट प्री प्रोसेसर। हाइपर टेक्स्ट प्री प्रोसेसर है। इट इज़ एन ओपन सोर्स स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज जो कि सर्वर पे एग्जीक्यूट होती है, एग्जीक्यूटेड ऑन द सर्वर, और ये बिल्कुल फ्री टू यूज़ है। आप इसको डाउनलोड करके ईज़िली इस्तेमाल कर सकते हैं एंड ये फ्री ऑफ लाइसेंस है एंड फ्री ऑफ कॉस्ट है। इट कैन कंटेन टेक्स्ट, HTML, CSS, जावास्क्रिप्ट एंड PHP कोड। इधर दो तीन बातें आपने गौर से सुननी है कि सबसे पहले तो PHP सीखने से पहले आपको HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट का नॉलेज होना चाहिए, वो आपको आनी चाहिए। इसी चैनल पर आपको HTML, CSS, जावास्क्रिप्ट, jQuery और बूटस्ट्रैप की प्लेलिस्ट मिल जाएगी। आप उनको एक्सेस करके उधर से वो भी सीख सकते हैं। सो यहाँ पे मैं आपको बताने ये लगा था कि PHP की फ़ाइल में हम HTML, CSS और जावास्क्रिप्ट या और jQuery, बूटस्ट्रैप है, बूटस्ट्रैप भी CSS का फ्रेमवर्क है, वो लिख सकते हैं। बट जो HTML की फ़ाइल है जिनकी एक्सटेंशन .html है, उसमें हम PHP नहीं लिख सकते। इधर आपने ध्यान रखना है कि PHP की फ़ाइल में HTML, CSS लिखी जा सकती है, बट HTML, CSS और JS की फ़ाइल में PHP नहीं लिखी जा सकती। PHP का कोड उधर एग्जीक्यूट नहीं होगा। PHP का कोड एग्जीक्यूट होने के लिए ज़रूरी है कि हम फाइल की एक्सटेंशन को .php रखें। फॉर एग्ज़ाम्पल index.php हम रखते हैं, या कोई भी फाइल का नाम, उसकी एक्सटेंशन जो है .php रखनी है, ठीक है। और ये आपने याद रखना है कि ये एक सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। जैसे कि जावास्क्रिप्ट है, ये हमारी क्लाइंट साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है, बट जो PHP है ये हमारी सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। तो इसके लिए हमें एक सर्वर की ज़रूरत होती है इसकी एग्जीक्यूशन के लिए। तो वो भी मैं आपको इंशाल्लाह नेक्स्ट बताऊंगा कि हम अपने क्लाइंट को कैसे सर्वर बनाते हैं एक सॉफ्टवेयर को यूज़ करके। कुछ लोगों को पता होगा XAMPP यूज़ करते हैं हम लोग, XAMPP, WAMP हो गया, लेकिन ज़्यादातर XAMPP चलता है। सो नेक्स्ट है कि व्हाट कैन PHP डू। PHP से हम क्या क्या चीज़ें कर सकते हैं। PHP कैन जनरेट डायनामिक पेजेस। सो इधर डायनामिक पेजेस क्या होते हैं? जो पेजेस आप HTML, CSS से बनाते हो वो होते हैं स्टैटिक पेज, कि आपने जो एक दफ़ा चीज़ लिख दी, जो वैल्यू असाइन कर दी, वो वही रहेगी। बट डायनामिकली जनरेशन का मतलब है कि वैल्यूज़ चेंज होती हैं, वैल्यूज़ तब्दील होती हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको इधर एक एग्ज़ाम्पल देता हूँ कि एक लॉगिन हो के आया एक बंदा हमारे सिस्टम पे, तो हमारा सिस्टम उसको मैसेज देगा, सबसे पहले वेलकम मैसेज, कि वेलकम टू जो उसका नाम होगा। सिस्टम तो एक ही है, पेज एक ही है, लेकिन हर दफ़ा जितने बंदे लॉगिन हो के आएंगे उनका हर दफ़ा डिफरेंट नाम आएगा। तो दिस इज़ कॉल्ड डायनामिक जनरेशन ऑफ पेज। तो PHP डायनामिक पेज जनरेट कर सकती है। इसके बाद ऐड, डिलीट एंड मॉडिफाई डाटा इन योर डाटाबेस। इसके ज़रिए हम डाटाबेस में डाटा को इंसर्ट कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं, डाटा को रीड कर सकते हैं
جیسا کہ ڈیٹا کی فیچنگ ہوتی ہے، ڈیٹا کو سلیکٹ کر کے لے کے آنا، وہ پی ایچ پی سے کر سکتے ہیں اور ڈیٹا کو ڈیلیٹ بھی کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے کہ پی ایچ پی کین کلیکٹ فارم ڈیٹا۔ اس سے کیا مراد ہے کہ جب آپ کوئی بھی فارم کو سبمٹ کرتے ہیں کسی بھی ویب سائٹ پہ، کانٹیکٹ اس فارم ہو، رجسٹریشن فارم ہو، لاگ ان فارم ہو، تو جب آپ سائن اپ یا سائن ان یا سبمٹ کے بٹن پہ کلک کرتے ہو تو ڈیٹا کا ایک پیکٹ بن کے سرور پہ جاتا ہے۔ تو وہ ڈیٹا کو پی ایچ پی کیا کرتی ہے کہ ڈیٹا کو کلیکٹ کرتی ہے ان پٹ فیلڈز میں سے، اور اس کو کلیکٹ کر کے ایز اے ایک بنڈل کی صورت میں ادھر لے کے جاتی ہے سرور پہ۔ اس کے بعد ہے پی ایچ پی کین انکرپٹ ڈیٹا۔ انکرپشن سے کیا مراد ہے کہ پی ایچ پی میں ڈیٹا کو ہم انکرپٹ کر کے سیو کر سکتے ہیں۔ فار ایگزامپل ہم پاسورڈ کی انکرپشن کر سکتے ہیں کہ ادھر یوزر پاسورڈ تو کچھ لیٹرز ہی ٹائپ کرتا ہے یا کچھ نمبر ٹائپ کرتا ہے، لیکن ڈیٹا بیس میں جا کے وہ ایک الگوریتم اپلائی ہوتا ہے انکرپشن کا، جو کہ ہم پی ایچ پی سے کرتے ہیں۔ تو ڈیٹا بیس میں وہ عجیب سے وہ 01854 کوئی 15-16 کریکٹرز کی اسٹرنگ ہوتی ہے، وہ سیو ہوتی ہے جا کے۔ دس از کالڈ انکرپشن آف ڈیٹا۔ تو یہ بھی ہم پی ایچ پی سے کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہے پی ایچ پی کین کنٹرول یوزر ایکسیس۔ پی ایچ پی سے ہم سسٹم میں یوزر کی ایکسیس کو کنٹرول کر سکتے ہیں کہ کون سا یوزر کن کن چیزوں کو ایکسیس کر سکتا ہے اور کس یوزر کو ہم نے لمیٹڈ ایکسیس دینی ہے۔ فار ایگزامپل ایڈمن ہے، ایڈمن کو فل ایکسیس ہوگی کہ وہ پورے سافٹ ویئر کی ہر پیج کو ایکسیس کر سکے، لیکن فار ایگزامپل اس کے نیچے ایک مینیجر ہے، اس کو ہم نے لمیٹڈ ایکسیس دینی ہو کہ وہ یہ پیج ایکسیس کر سکے، تو اس صورت میں ہم پی ایچ پی کو یوز کرتے ہوئے یوزر کی ایکسیس کو موڈیفائی کر سکتے ہیں، کنٹرول کر سکتے ہیں۔ سو اس کے بعد ہے کہ وائی پی ایچ پی۔ پی ایچ پی از این امیزنگ اینڈ پاپولر لینگویج۔ آپ کا جو بگیسٹ بلاگنگ سسٹم ہے ورڈ پریس، آپ لوگوں کو کافی لوگوں کو شاید پتہ ہوگا، جو ورڈ پریس ہے وہ پی ایچ پی میں بنا ہوا ہے۔ یہ اتنی پاورفل ہے کہ جو آپ کا بگیسٹ بلاگنگ سسٹم ہے ویب کا ورڈ پریس، وہ پی ایچ پی سے بنا ہوا۔ اس کے علاوہ پی ایچ پی کافی بڑے بڑے لارج سوشل نیٹ ورک کو بھی رن کر سکتی ہے، اور اس کا یہ بھی ایک فائدہ ہے کہ اگر آپ ایک بگنر ہو، آپ ویری فرسٹ لیول پہ ہو کہ آپ نے پروگرامنگ سٹارٹ کرنی ہے، جو کہ سرور سائٹ پہ جا کے جو لینگویج ایگزیکیوٹ ہوتی ہے اس پروگرامنگ کو سیکھنا ہے، تو پی ایچ پی آپ کے لیے ایک بیٹر آپشن ہے۔ ایزی ٹو یوز ہے، ایزی ٹو رن ہے، ایزی ٹو انڈرسٹینڈ ہے۔ نیکسٹ ہے جی پی ایچ پی کا سینٹیکس۔ پی ایچ پی کا کوڈ ہم کیسے لکھتے ہیں، پی ایچ پی کے کوڈز کو کس ٹیگ میں لکھا جاتا ہے وہ دیکھتے ہیں۔ اب پی ایچ پی اسکرپٹ کین بی پلیسڈ اینی ویئر ان دا ڈاکومنٹ۔ سب سے پہلے تو یہ بات آپ کو کلیئر ہونی چاہیے کہ پی ایچ پی کے کوڈ کو آپ ڈاکومنٹ میں کہیں بھی لکھ سکتے ہیں۔ سمپل آپ نے کیا کرنا ہے کہ پی ایچ پی کا ٹیگ لگانا ہے۔ پی ایچ پی کا ٹیگ کیا ہے کہ سب سے پہلے یہ لیس دین سائن کویسچن مارک پی ایچ پی لکھنا ہے، اور پھر اس کے سینٹر میں پی ایچ پی کا سارا کوڈ، اور اس ٹیگ کو کلوز کیسے کرنا ہے، کویسچن مارک اور گریٹر دین سمبل۔ یہ اس کا ٹیگ ہے۔ یہ جیسے میں نے نیچے آپ کو لکھ کے ایک ایز اے ایگزامپل بتایا ہوا ہے کہ پی ایچ پی کا یہ اوپننگ ٹیگ ہے اور یہ کلوزنگ ٹیگ ہے۔ اس کے اندر یہ ایک اس کی کمانڈ ہے ایکو، یہ ہم دیکھیں گے بعد میں جب اس کا فرسٹ پروجیکٹ بنائیں گے۔ ایکو ہیلو کیا ہوا ہے تو یہ چل جائے گی۔ اب یہ ٹیگ ہم فائل میں کہیں بھی لگا سکتے ہیں۔ آپ کو پتہ ہوگا کہ ایچ ٹی ایم ایل کے پیج میں ایچ ٹی ایم ایل کا ہیڈ ہوتا ہے، باڈی ہوتی ہے۔ ہم باڈی میں، ہیڈ سے اوپر، باڈی کے اینڈ پہ، باڈی میں کہیں بھی کسی بھی ایلیمنٹ میں پی ایچ پی کے ٹیگ کو لگا کے پی ایچ پی کو ایگزیکیوٹ کروا سکتے ہیں۔ یہ ہے پی ایچ پی کی فلیکسیبلٹی۔ یہ آپ نے ایک نوٹ ہمیشہ یاد رکھنا ہے کہ پی ایچ پی کی کوئی بھی اسٹیٹمنٹ جب آپ نے لکھنی ہے اس کو سیمی کولن سے اینڈ کرنا ہے۔ جیسے یہ میں نے ایک اسٹیٹمنٹ لکھی ہے پی ایچ پی کی ایکو ہیلو اور اینڈ پہ سیمی کولن۔ سیمی کولن آپ نے لازمی ڈالنا ہے، اگر سیمی کولن نہیں ڈالیں گے تو ایرر آئے گا آپ کا۔ سیمی کولن آپ نے نہیں بھولنا، یہ آپ نے بات یاد رکھنی ہے۔ اور ایک اور بات جو کہ
सबसे ज़रूरी है कि PHP की फ़ाइल की एक्सटेंशन .php जो मैंने आपको पहले भी बताया वो रखनी है आपने। अच्छा, PHP को इंस्टॉल कैसे करना है? जब आप किसी भी फाइल की एक्सटेंशन को .php रखते हैं तो ऑटोमेटिकली PHP इंस्टॉल हो जाती है। जब आप उसको किसी वेब सर्वर पे चलाते हो, उस पेज को किसी वेब सर्वर पे एक्सेस करते हो, तो जिस फाइल की एक्सटेंशन .php होगी उसमें ऑटोमेटिकली PHP इंस्टॉल हो जाती है। इसको इंस्टॉल करने का कोई आपने फ़िक्र नहीं करना, डायरेक्ट आपने क्या करना है, सिंपल सिर्फ आपने अब ये सीखना है कि हमने अपने क्लाइंट को सर्वर कैसे बनाना है, वो हम देखेंगे। XAMPP सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके देखेंगे, उसको चलाएंगे। नेक्स्ट वीडियोस में हम देखेंगे कि PHP को रन कैसे करते हैं, XAMPP कैसे इंस्टॉल होगा, XAMPP में फर्स्ट प्रोजेक्ट कैसे बनाएंगे, PHP का फर्स्ट प्रोजेक्ट कैसे रन करेंगे। तो ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। सो चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आप मज़ीद आने वाली वीडियोस को जल्दी से जल्दी देख सकें। वस्सलाम।